वस्सलाम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अल्लाह ताला के फज़ल करम से तफसीर कुरान का ये सिलसिला चल रहा है। तो कुरान के मानी क्या है? कुरान क़रा यक़रउ से है और इसके माने है पढ़ना। कुरान के माने हर वक्त पढ़ी जाने वाली किताब, ऐसी किताब जिसको पढ़ते रहना चाहिए। और ये कुरान सबसे पहले अल्लाह ताला ने इसको पढ़ा, इसीलिए ये कलामुल्लाह हुआ। अल्लाह ताला ने सबसे पहले इसको पढ़ा, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सुना और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पढ़ा। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सुना और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा तो सहाबा कराम ने इसको सुना और सहाबा कराम ने पढ़ा तो ताबईन ने सुना, ताबईन ने पढ़ा तो तबे ताबईन ने सुना। और उस वक्त से ये पढ़ते और सुनते हुए ये कलाम आ रहा है और आज तक और क़यामत तक इंशाअल्लाह इसको पढ़ा जाएगा और सुना जाएगा। तो कुरान के लफ्ज़ी माने हैं पढ़ी जाने वाली किताब। तो ये किताब पढ़ी जाने वाली किताब है, ये लपेट के रखने वाली किताब नहीं है, जूज़दानों में लपेट के इसको रख दिया जाए, इसको पढ़ा ना जाए, ये ऐसी किताब नहीं है, बल्कि ये ऐसी किताब है जिसको हर वक्त पढ़ते रहना चाहिए। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने की बड़ी फजीलत भी बताई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़रा किताबिल्लाह, के जो कुरान से एक हर्फ भी पढ़ता है तो उसको 10 नेकियां दी जाती है। और ये 10 नेकियां फलाहु अशरु अमसालिहा, यानी जो कुरान से एक हर्फ पढ़ता है उसको एक नेकी दी जाती है और ये एक नेकी 10 नेकियों के बराबर हो जाती है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हरफ है, बल्कि अलिफ एक हरफ है, लाम एक हरफ है और मीम एक हरफ है। यानी अलिफ लाम मीम कोई पढ़ता है तो 30 नेकियां पढ़ने वाले को दी जाती है। तो ये किताब पढ़ने वाली है और पढ़ने पे अल्लाह ताला ने बेशुमार अज्र व सवाब भी रखा है। और एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम कुरान के नूर को पढ़ा करो, जो नूर है। और कुरान का नूर आपने फरमाया ये सूरह बकरा और सूरह आल इमरान, और ये 2 सूरतें कल क़यामत के दिन अपने पढ़ने वाले की शिफाअत करेगी, अल्लाह के सामने झगड़ा करेगी और कहेगी कि या अल्लाह ये मेरी तिलावत क्या करता था, तो इसको माफ़ कर दे, इसको बख्श दे। तो इस तरह कुरान करीम पढ़ने के बेशुमार फजीलत हदीस में आई है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी कुरान को पढ़ता है कल क़यामत के दिन बुज़ुर्ग फरिश्तों के साथ उठाया जाएगा। बड़े बड़े जो बुज़ुर्ग फरिश्ते हैं उनके साथ उसका हशर होगा। तो कुरान को जब पढ़ने का इतना अज्र व सवाब है तो आप अंदाज़ा लगाइए कि कुरान को समझकर पढ़ने का कितना अज्र व सवाब होगा, क्योंकि कुरान असल में समझने की किताब है। लेकिन पढ़ने पर भी इसको बग़ैर समझे अगर कोई तिलावत भी करता है तो अल्लाह ताला इसको एक हर्फ पे 10 नेकियां दे रहा है। लेकिन अगर कोई समझकर इसको पढ़ेगा और समझने की कोशिश करेगा, जैसा ये तफसीर में इंशाअल्लाह हम लोग इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप अंदाज़ा लगाइए कि अल्लाह ताला उसे कितना अज्र व सवाब अता फरमाएगा। क्योंकि दुनिया में भी हम देखते हैं कि इंसान जो भी किताब पढ़ता है वह समझने के लिए पढ़ता है, अगर समझ कर ना पढ़े तो उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा। मसलन एक किताब है, अगर कोई डॉक्टरी MBBS करना चाहता है और MBBS की किताबें उसको ला कर दे दी जाए और वो किताबें पढ़ ले, तो क्या डॉक्टर बनेगा वो बग़ैर समझे अगर किताब पढ़ेगा? तो नहीं, समझ कर पढ़ना पड़ेगा। कोई इंजीनियर है, अगर बग़ैर समझे वो कोर्स कर ले और अपनी किताबों को पढ़ ले तो वो इंजीनियर नहीं बन सकता। तो इसी तरह बग़ैर समझे अगर हम कुरान पढ़ेंगे तो असल मकसद इसका समझना है। अजर तो है, अल्लाह ताला ने अजर दिया है, लेकिन समझ कर हम पढ़ेंगे तो हमारी इस्लाह होगी और अल्लाह ताला बेशुमार अजर अता फरमाएगा। तो कुरान पढ़ने की किताब है और समझकर पढ़ने की किताब है। तो हम जब इसकी तफसीर कर रहे हैं तो उसूल तफसीर में कल के दर्स में बताया गया था कि हम नीयत को खालिस करें अल्लाह की रज़ा के लिए, कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए
اور اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے، یہ ہماری پہلی نیت ہو، پہلا کام ہو کسی بھی عمل کے کرنے سے پہلے۔ جب ہم قرآن سننا چاہتے ہیں، تفسیر سیکھنا چاہتے ہیں، تو بھی ہماری پہلی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ریاکاری نہ ہو، اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اور دوسری کوشش یہ ہونی چاہیے، دوسری وجہ یہ ہونی چاہیے کہ ہم سے جہالت دور ہو جائے، جہالت دور ہو جائے، کیونکہ قرآن ایک ایسا کلام ہے جس سے جہالت دور ہو جاتی ہے۔ اور جب یہ قرآن کا علم ہمارے سینے میں آ جائے گا تو پھر دل کی جو جہالت ہے، جو تاریکی ہے، وہ دور ہو جائے گی۔ جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألک بکل اسم هو لک سمیت بہ نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احدا من خلقک او استأثرت بہ فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذہب ہمی۔ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے کہ یا اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تیرے ان تمام ناموں کے واسطے جو تو نے اپنے لیے رکھ لیے ہیں، یا تو نے اپنی کسی کتاب میں نازل کیے ہیں، یا تو نے اپنے کسی بندے کو سکھایا ہے، یا تو نے اپنے پاس علم غیب میں رکھا ہے، کہ میں کیا سوال کرتا ہوں، ان تجعل القرآن ربیع قلبی، کہ تو اس قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے، یعنی موسم بہار کی بارش جیسی ہوتی ہے، اس قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے، کہ یہ قرآن میرے دل میں جائے تو دل کے اندھیریاں دور ہو جائے، دل کے پریشانیاں ختم ہو جائے، دل روشن ہو جائے۔ اس قرآن کو میرے دل کے بہار بنا دے، وہ نور صدری، اور میرے سینے کا نور بنا دے، وہ جلا حزنی، اور میرے غموں کا ماوا بنا دے، میرے غموں کو دور کر دے۔ یہ قرآن کر سکتا ہے، یہ قرآن کی صفت ہے۔ قرآن آپ پڑھیں گے تو آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی، آپ کے دل کو نور ملے گا، آپ کے دل کو روشنی ملے گی، اور آپ کے دل کے اندھیرے دور ہو جائیں گے۔ اس دعا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی ذکر کیا کہ اس قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے اور میرے غموں کا ماوا بنا دے، وہ جلا حزنی و ذہب ہمی، اور میرے غموں کو، میرے پریشانیوں کو دور کرنے کا سبب بنا دے۔ تو قرآن ہم سیکھ رہے ہیں تو پہلا مقصد اللہ کی رضا ہو، اور دوسرا مقصد یہ ہو کہ ہم سے جہالت دور ہو جائے، اور تیسرا مقصد یہ ہو کہ ہم جو کچھ بھی سنیں گے اللہ کی باتیں، اس پر ہم عمل کرنے کی نیت سے سنیں، کہ جو بھی اب ہم قرآن شروع کریں گے تفسیر، تو جو بھی باتیں آئے گی تو نیت یہ ہونا چاہیے کہ اس پر ہم لوگ عمل کریں گے۔ اور چوتھی چیز یہ ہے کہ جو بھی ہم عمل کریں گے لوگوں کو بھی اس کی طرف دعوت دیں گے۔ یہ نہیں کہ ہم عمل کر کے ہم گھر میں بیٹھ جائیں، نہیں، بلکہ یہ وہ کتاب ہے، خود بھی عمل کرنا ہے، پھر دوسروں کو بھی اس کی طرف دعوت دینا ہے۔ تو یہ چار اہم کام ہیں کہ ہم اس پروگرام کو شروع کرنے سے پہلے یہ چار کام ہم کو کرنا ہے۔ پہلی چیز یہ کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ کی رضا مقصود ہو، کوئی دوسری چیز نہ ہو، اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہم سے جہالت دور ہو، اور تیسری چیز یہ ہے جو کچھ ہم سنیں گے اس پہ ہم عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اور چوتھی چیز یہ ہے کہ ہم لوگوں تک بھی اس بات کو ہم پہنچائیں گے۔ اور اس کے لیے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے تاکہ ہمارا یہ عمل اللہ کی رضا کے لیے خالص ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی رضا کے لیے ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی، جیسے صحابہ نے سمجھا، منہج صحابہ کے مطابق سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ ہم سنیں اس پر پہلے مجھے پھر آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر اس کو دوسروں تک پہنچانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان